अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाय हेलो आदाब। आप सबका खैर मकदम है, वेलकम है, स्वागत है, इस्तकबाल है ए जे चैनल में। नाजरीन, आज हम बात करेंगे मिस्र और दरियाए नील की। जी हाँ, मिस्र का जोग्राफियाई नाम है द गिफ्ट ऑफ नाइल या फिर तोहफा नील, यानी मिस्र को दरियाए नील एक तोहफे की तरफ इशारा करती है, बल्कि इसे मिस्र का तोहफा भी कहा जाता है दरियाए नील को, क्योंकि दरियाए नील दुनिया की सबसे बड़ी दरिया है जो 4000 मील लंबी है, तवील है, लॉन्ग है। और ये अतराफ के इलाके को इस तरह जरखेज करती है कि वहाँ पर ज़राअत बहुत ही तरक्की याफ्ता है, और वहाँ पर काली मिट्टी और भी जरखेज होने की वजह से वहाँ पर क्या कहना चाहिए, ज़राअत अच्छे पैमाने पर होती है। ट्रांसपोर्टेशन, जहाज रानी कह लीजिए, फिर बहरी सफ़र कह लीजिए, वो हो सकता है। और बहुत सी बातें हैं जो दरियाई नील की वजह से काफ़ी फ़ायदेमंद है, नफ़ा बख्श है मिस्र के लोगों के लिए। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, मिस्र की बात करते हैं तो हमें फ़िरौन का जिक्र भी याद आता है, मूसा अलैहिस्सलाम का याद आता है, बीबी मरियम का, हारून अलैहिस्सलाम का। क्योंकि जिस ज़माने में फ़िरौन अपनी खुदाई का दावा कर चुका था और सबको बरतर और सबसे अपने आप को सबसे आला बताता था, कहता था कि वो वही जो है जन्नत और दोज़ख का मालिक है, वही दुनिया का मालिक है, आखिरत कुछ नहीं बल्कि तमाम फैसले वही कर सकता है। तो उस कौम को राह रास्त पर आने के लिए अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा। जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया नाज़रीन, उस ज़माने में भी गैब का इल्म रखते थे लोग, काहन जादूगर थे, खबर देते थे बादशाह को। उन्होंने कहा कि एक ऐसा पैगंबर आएगा जो तुम्हारे लिए ही मुश्किलें पैदा करेगा और तुम्हारी नफ़ी पैदा करेगा। ये सुनना था कि बस फ़िरौन ने हर बच्चे को कत्ल करने का हुक्म दिया। जो भी बच्चा पैदा होता उसे मार दिया जाता। बनी इसराइल की कौम का जो भी बच्चा जन्म लेता, पता नहीं यही मेरा हरीफ हो, मेरा दुश्मन हो, मेरा मुखालिफ हो, ये सोचकर बादशाही और शहनशाही सतह पर कत्ल किया जाता था। बाद में हुआ है कि नाजरीन, जो रईस जो लोग थे, रूसा उमरा, जो बड़े बड़े लोग थे, वो फ़िरौन के पास हाजिर हुए और कहने लगे, तुम अगर ऐसे कत्ल करते जाओगे तो फिर हमें खादिम कहाँ से मिलेंगे, क्योंकि जब लोग ही नहीं रहेंगे तो हमारी खिदमत कौन करेगा, ये कहने लगे। और ज़ईफ़ी में अगर हमारा कोई पुरसान हाल ना हो तो फिर हम मर भी सकते हैं। और उस ज़माने में ज़ईफ़ लोग जल्द भी मरने लगे इसकी वजह से, क्योंकि जब बच्चा पैदा ही नहीं हो तो बड़ा कहाँ से होगा और खादिम कहाँ से बनेगा। तो गर्ज फ़िरौन पर इस बात में दबाव डाला गया। तो फ़िरौन ने ऐलान किया कि अब रोज़ाना बच्चों को कत्ल नहीं किया जाएगा, बल्कि एक दिन आड़े एक दिन, ऑल्टरनेटिव, आज कत्ल किया जाएगा, कल नो मर्डर या नो कत्ल, नो किलिंग, फिर परसों, ऐसा करता गया। तो इसमें हुआ है कि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का जन्म हुआ जब वो आए, जिस दिन कत्ल का दिन नहीं था। और जब मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो बीबी मरियम, उस दिन कत्ल का दिन था और हर बच्चे को कत्ल किया जाता था। तो ज़ाहिर है मूसा अलैहिस्सलाम पर भी तलवार लटक रही थी। तो बीबी मरियम ने उन्हें एक संदूक के अंदर बंद करके महफूज तरीके से उन्हें दरियाए नील का जिक्र आया, देखे नाज़रीन, दरियाए नील में छोड़ा। वो बहते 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 ऐसी नहर के पास गई जो कि फ़िरौन के पास थी। और फ़िरौन की नहर में जब वो पहुंची तो फ़िरौन और उसकी बीवी आसिया दोनों नहर का नज़ारा कर रहे थे, लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। तो जब उन्हें देखा कि बहुत बड़ा बक्सा संदूक आ रहा है, तो उन्होंने उसे लेकर खोला तो उसमें से एक खूबसूरत बच्चा निकला। तो फ़िरौन की बीवी ने फौरी कहा कि मैं इसे अपना बेटा बनाती हूँ। फ़िरौन भी खुश हो गया और उसे पालने लगे। और आगे चलकर मूसा अलैहिस्सलाम खुद दीन इस्लाम की तबलीग करते हुए, तरवीज करते हुए, इशाअत करते हुए अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाया अल्लाह के हुक्म से। तो नाज़रीन, मिस्र से, दरियाई नील से ये वास्ता भी है। उसी तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का भी मिस्र से। हज़रत यूसुफ ने अच्छा गुल खिलाया मिस्र में, पाक दामानी के बंदे चाके गिरेमा हो गए। यूसुफ अलैहिस्सलाम का क़िस्सा भी मिस्र से ही मुत्तसिफ है। और दरियाई नील की अगर हम बात करें तो जब मूसा अलैहिस्सलाम ने इस्लाम की तबलीग की, लोगों को अल्लाह के रास्ते पर लाने की बात की, तो जो लोग उनके हामी थे वो उनके साथ थे, और जो लोग उनके मुखालिफ थे वो ज़ाहिर है तमाम फ़िरौन के थे। और फ़िरौन भी खुदाई का दावा करता था और उसके हवारी जो थे, उसके हिमायती थे, वो भी उसका साथ देते थे। तो जब आखिर में यह तय हुआ कि जो राह रास्त पर है अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करेगा, और जो
میری مخالفت کرے گا اس کو نیست و نابود کرے گا۔ تو ہوا یہ کہ فرعون نے جب بنی اسرائیل کے لوگوں کو مارنے کی غرض سے ان کا پیچھا کیا، موسیٰ علیہ السلام ان کے ساتھ تھے، تو یہ لوگ جو ہے دوڑ پڑے دریائے نیل کی طرف گھوڑوں پر، اور کیا دیکھتے ہیں کہ پیچھے فرعون کا لاکھوں کا لشکر ان کے پیچھے آ رہا ہے۔ جب یہ لوگ دوڑتے دوڑتے بنی اسرائیل کی قوم دریائے نیل کے پاس پہنچی تو انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، اب ہم لگتا ہے کہ ہم دریا میں تو جا نہیں سکتے، پیچھے بھی جا نہیں سکتے کیونکہ فرعون کی فوج ہمیں مار دے گی۔ تو اس پر موسیٰ نے کہا کہ مجھے اللہ پر توکل ہے، بھروسہ ہے، اللہ جو بھی کرتا ہے بہترین کرتا ہے، ہم نے اس کے احکامات کی پابجائی کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا، اللہ تعالیٰ ضرور ہماری مدد کرے گا۔ تو ہوا یہ کہ عصا جو لکڑی ہے، لکڑی کو موسیٰ کو مارنے کا حکم دیا گیا، مارتے ہی راستہ بن گیا، پانی پہاڑ بن گئے، راستہ بن گیا، اور ہوا ایسی چلی کہ وہ راستہ سوکھ گیا اور وہ لوگ اس پہ سے آسانی سے پار ہو گئے۔ جب فرعون جو کہ سردار تھا، یقیناً سب سے آگے تھا، جب وہ پہنچا تو کہنے لگا کہ اپنے حواریوں کو، اپنے حمایتوں کو، اپنی فوج کو کہ موسیٰ اور ان کے حمایتی چلے گئے، کیوں نہ ہم جائیں۔ وہ بھی اندر چلے گئے، جاتے اللہ کا حکم ہوا اور پانی برابر ہو گیا، پہاڑ پانی بن گئے اور ان کا پورا لشکر فرعون کا غرق ہو گیا دریائے نیل میں۔ تو ناظرین، اس حساب سے اسلامی اعتبار سے، تاریخی اعتبار سے، ثقافتی اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے، ہر اعتبار سے دریائے نیل کی اہمیت ہے، مصر کی بھی اہمیت ہے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں، افریقی ممالک سے بہتی ہوئی دریائے نیل بحر روم تک جاتی ہے اور بیچ میں وسط ایشیا کے علاقے کو بھی سیراب کرتے ہوئے جاتی ہے۔ تو اس دریا کی کافی اہمیت ہے۔ اگر ہم مصر کی ایک اور بات کریں تو یا ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، پیرامڈس آف ایجپٹ یا پھر مصر کا منشور جو ہے نا، یہ 7 عجائب میں سے ایک ہے، 7 ونڈرز آف یونیورس جو ہیں دنیا کے، اس میں سے ایک یہ بھی ہے، پیرامڈس آف ایجپٹ۔ یعنی فرعون اس زمانے میں اہرام مصر جسے ہم کہتے ہیں تعمیر کیے جاتے تھے، جو اہم شخصیات ہیں، جو بڑی شخصیات ہیں، جو بلند و برتر ہیں، ان کے مرنے کے بعد ان کے مجسمے بناتے تھے، اسے کیمیکلز کے ذریعے، ادویات کے ذریعے محفوظ کر کے ان کی لاش کو برقرار رکھا جاتا تھا۔ آج بھی حیدرآباد کے میوزیم میں، باغیان کے میوزیم میں ایک ممی کی لاش آج بھی ہے، جو اس زمانے میں مصر کے بادشاہ نے نظام آف حیدرآباد کو تحفے میں دی تھی، اور آج بھی لوگ اس کو دیکھتے ہیں، تجسس سے، شوق سے دیکھتے ہیں۔ ناظرین، ہم نے بھی دیکھا، وہ ایک دلہن کی لاش ہے، وہ جسے دلہن پاشا نام دیا گیا، وہ اپنی زچگی کے دوران میں، ڈیلیوری کے دوران انتقال کر گئی، اور اس کی لاش کو کیمیکلز لگا کر، باندھ کر، ادویات لگا کر اسے رکھا گیا، اور آج بھی اس کا ایک ناخن جس کو کہ مہندی لگی ہوئی ہے وہ نظر آتا ہے۔ تو یعنی ممیوں کو بنانا، ممی کا وجود، یہ بھی جو ہے مصر سے تعلق رکھتا ہے۔ تو ناظرین، دیکھا آپ نے کتنے ہشت پہلو شخصیت والا مصر ہے۔ یوسف علیہ السلام کا بھی اس سے نسبت ہے، فرعون کی نسبت ہے، بنی اسرائیل کی نسبت ہے، اور دریائے نیل کی نسبت ہے، ممیوں کی نسبت ہے۔ اس کے علاوہ مصری دیگر پیشوں میں کافی ماہر تھے، زراعت ہو یا پھر شکار کرنا ہو یا پھر غذا کی فراہمی کے لیے جو وہ لوگ محنت کرتے تھے، ان سب میں بھی آگے تھے۔ اور مصر کی خوبصورتی بھی مشہور ہے ناظرین، کہتے ہیں کہ مصر کے لوگ بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ کی دین ہے ناظرین، اچھا ہونا، برا ہونا، گورا ہونا، کالا ہونا، یہ سب اللہ کے رنگ ہیں، تمام رنگ اللہ کے ہیں۔ غضنفر کا مطلب ہوتا ہے اللہ کا رنگ، جی ہاں، تو تمام رنگ اللہ کے ہیں، ہر نشانی اللہ کی ہے، ہر دن اللہ کا ہے، ہر ہفتہ اللہ کا ہے، ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کا ہے۔ تو ہم نہ کسی لمحے کو برا کر سکتے ہیں، نہ کسی دن کو، نہ آدمی کے رنگ کو، بلکہ اگر اس کے سنگ کو ہم برا کر سکتے ہیں اگر وہ برا ہو، ورنہ رنگ کو نہیں کر سکتے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عربی اور عجمی میں کوئی فرق نہیں ہے، سب اللہ کے نزدیک برابر ہیں، سب بندے ہیں، دولت کے معاملے میں، نہ شہرت کے معاملے میں، رنگ کے معاملے میں، نہ روپ کے معاملے میں، نہ حیثیت کے معاملے میں، نہ اوقات کے معاملے میں۔ ہاں، اعمال کے معاملے میں ضرور اللہ تعالیٰ ڈسکرمنیشن کرے گا، فرق کرے گا، اور اس کے مطابق اس کو صلہ ملے گا، درجہ ملے گا۔ کیونکہ ہمارے سامنے ایک مثال یہ بھی ہے ناظرین، محمود غزنوی کا ایک غلام تھا ایاز۔ غلام تو غلام ہوتا ہے، لیکن جب نماز کا وقت آتا تھا تو دونوں ساتھ نماز پڑھتے تھے۔ تبھی تو کہا گیا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز۔ بادشاہ اور غلام ایک ساتھ، کیونکہ سب غلام ہیں اس بادشاہ کے جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اللہ تعالیٰ ہے، اللہ رب العزت ہے۔
اللہ जल्ल शानहू है, शान मन वालहू है, और उसकी तारीफ में हम जितना भी कहें कम है, क्योंकि वो अहद है, अल्लाह समद है और सबसे बुलंद बरतर है। तो नाजरीन, हमने मिस्र और नील के मुताल्लिक़ आपको अपने ख्यालात से वाकिफ़ करवाया कि उसकी काफ़ी तारीख़ी अहमियत है, और हमने कई मैगज़ीन में, अखबारात में, हर जगह, बल्कि बच्चों की किताबों में, निसाबी किताब में भी इस बारे में काफ़ी तस्करा है, क्योंकि इसकी एक तारीख़ी अहमियत है। तो हम नाज़रीन आपसे इजाज़त चाहते हैं। ये हमने मिस्र की जो आपके सामने पेशकश की है प्रेजेंटेशन, एजे चैनल के मारिफत से या केयर ऑफ एजे चैनल पेश की है। तो हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, विनती करते हैं, इल्तिजा करते हैं, इल्तिमास करते हैं कि जो लोग एजे चैनल पहली बार देख रहे हैं, बराए मेहरबानी सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और हाँ, बेल यानी घंटी के बटन को दबाएं ताकि हमारा नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अब हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला सबको खुश रखे, बीमारों को सेहत दे, सबको नेक तौफीक दे, और सबको अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलने की तौफीक दे जिस पर उसने, अल्लाह ताला ने इनामात से नवाजा है, और हमें उस रास्ते से महफूज रखे जिस पर अल्लाह ताला खफा होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, इजाज़त दीजिएगा। खुदा हाफिज, गुड बाय।